पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो दोनों तरफ एक अच्छा लेवरेज एंजॉय करता है, अमेरिका के साथ भी, ईरान के साथ भी। इसहाक दार साहब हमारे वजीर खारजा हैं, उनसे पूछा गया कि क्या मीडिएशन के हवाले से पाकिस्तान कोई किरदार अदा कर रहा है या कर सकता है, क्या इस सिलसिले में पाकिस्तान की काविशें हैं, तो क्या कहा वजीर खारजा ने? लेट्स से दिस। We did our complete efforts. Oman was the mediator, and again Oman is again mediator this time. And the talks in Geneva about a week, 10 days ago were going very positive. So, our effort has been to encourage both the US and Iran to get engaged in dialogue, diplomacy, and resolve the issue. I won't walk you through the entire detail. We are privy to the detail of the demands and the responses. We have been encouraging to make it a viable, a win-win for both the United States and Iran. And I think we are very close, in counseling both countries on this subject. They were both positive and they were both forthcoming. नाज़रीन, ये वज़ीर ख़ारजा की तरफ से स्टेटमेंट आई और ये बड़ी वेलकमिंग स्टेटमेंट थी कि पाकिस्तान एक विन विन सूरत हाल क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है अमेरिका, यानी दोनों फरीक़ैन अमेरिका और ईरान के लिए। लेकिन हालात बदस्तूर कशीदा हैं। पाकिस्तान ने किसकी मज़म्मत की, किसकी नहीं की। जैसा मैंने कहा कि कुछ हल्के हैं जो कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान को इस वक्त किसी तरफ धकेल दिया जाए या शरपसंदी की इस वक्त जो है उस वक्त फैलाने की कोशिश की जाए। राना सनाउल्लाह साहब से हुकूमती मौक़िफ़ जाना गया आज जब वो पार्लियामेंट में थे कि आखिरकार पाकिस्तान ने मज़म्मत खुल के की नहीं की, अमेरिका का नाम लिया नहीं लिया, स्टेटमेंट जो दी उस स्टेटमेंट के अंदर खुलकर नाम लेकर कहा ये कहा वो कहा। तो राना सनाउल्लाह साहब ने क्या जवाब दिया इस बारे में जरा सुनाते हैं। लेट्स से दिस। बयान है उसको आप इंडोर्स करेंगे, लेकिन उसमें कहीं भी किसी मुल्क का जिक्र नहीं है, अमेरिका का जिक्र नहीं है। कल जो ईरान में हुआ, जो खामनेई साहब की शहादत हुई, आपके नजदीक शहादत के पीछे किसका हाथ है, या ईरान में जो कुछ हो रहा है? जी, इसमें तो अमेरिका ने क्लेम किया है कि उन्होंने ये हमला किया है, तो इसमें किसी का हाथ होने वाली तो कोई बात ही नहीं है। क्योंकि स्टेटमेंट में कहीं जिक्र नहीं है। नहीं, स्टेटमेंट में जिक्र है। जो सऊदी अरब में हमारे मंदूब ने स्पीच की है उसमें भी जिक्र है, और जो स्टेटमेंट गवर्नमेंट की तरफ से जारी है उसमें भी जिक्र है। इस सूरत हाल को कंडेम किया गया है। राना साहब वहाँ नाज़रीन, राना सनाउल्लाह साहब का मौका आपने सुना और यही तकरीबन तलाल चौधरी साहब से भी सवाल पूछा गया था। तलाल चौधरी साहब ने कहा कि हालात बेहतर है, सही है, और जो लोग शरपसंदी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं उनके हवाले से भी उन्होंने एक पैगाम दिया। तलाल चौधरी साहब दाखिला के वजीर मुमलिकत हैं, उनकी स्टेटमेंट क्या है आज, उन्होंने क्या कहा ऑन रिकॉर्ड। लेट्स हियर दिस आल्सो। कुछ नाखुशगवार वाक़यात हुए। ये खबर मेरे लिए, आपके लिए, हर पाकिस्तानी, हर मुसलमान के लिए बहुत दुख हुई थी। उसमें हमारे कुछ पाकिस्तानी भाइयों ने जज्बात में आके कानून को हाथ में लिया, लेकिन उन्हें ये ख्याल नहीं है कि यहाँ पर ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो इस तरह के इवेंट पे इस्तेमाल करते हुए उसको किसी न किसी ऐसा दहशतगर्दी की तरफ लेकर जाते हैं। आपने देखा कि कराची में कुछ लोग मुजाहिरीन फायरिंग भी कर रहे थे। अब ये नहीं हो सकता कि एहतजाज करने वाले कर रहे होंगे, यकीनन कुछ लोग ऐसे उन्होंने इस मौके को इस्तेमाल किया और उसके बाद इस तरह कुछ जगह पर जलाओ गिराव भी हुआ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कल शाम से लेके अब तक पाकिस्तान बिल्कुल नॉर्मल है। इस वक्त गिलगित से लेके कराची तक पाकिस्तान नॉर्मल है। इस्लामाबाद में आज तमाम निजी सरकारी ऑफिसेज अपना काम कर रहे हैं। किसी किस्म की किसी सड़क पर कोई रुकावट नहीं है। वजीर दाखिला की हिदायत पर मैंने पूरी इंतजामिया समेत आज फिर सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया है। इसमें डिप्लोमेटिक इनक्लेव, इसी तरह रेड जोन में पार्लियामेंट समेत होने वाली बाकी तमाम जो दफातर हैं, तो इस वक्त इस्लामाबाद समेत पाकिस्तान बिल्कुल नॉर्मल है। लेकिन मेरी गुजारिश है कि एहतजाज जरूर करें, लेकिन एहतजाज इस तरह का ना करें कि जिससे कुछ ऐसे शरपसंद अनासर को मौका मिले और वो जलाओ गिराओ या लोगों की जिंदगियों से खेल सकें। नाज़रीन, आपने स्टेटमेंट सुनी तलाल चौधरी साहब की और यही बात उनकी तरफ से दोहराई गई कि रियासत को, यानी रियासती अमलाक को नुकसान ना पहुंचाएं, किसी शरपसंदी का हिस्सा ना बने, किसी घिनौनी साजिश का हिस्सा ना बने। एहतजाज हक है, आईनी जमहूरी हक है, सबकी दिल आज़ारी हुई है, तमाम मुसलमान, तमाम उम्मत की दिल आज़ारी हुई है
اور یقینی طور پر اس پر سب رنجیدہ ہے، افسردہ ہے، اور احتجاج پوری قوم کا حق ہے اور سب کر رہے ہیں احتجاج، لیکن قانون کو اور شرپسندی کی طرف جو ہے قانون کو ہاتھ میں نہ لیا جائے اور شرپسندی کی طرف جو لوگ اکسائیں ان سے بچ کے رہا جائے۔ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں میجر ریٹائرڈ شیخ ندیم صاحب، پروگرام میں موجود ہے اسٹوڈیوز میں، بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں جوائن کیا۔ ہمارے ساتھ بریگیڈیئر ناظر میر صاحب پروگرام میں ساتھ ہوں گے، ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ ندیم صاحب، پہلے آپ کی طرف آتے ہوئے، کیونکہ جو حالات جس طرح سے یہ پوری ٹریجیکٹری رہی ہے پچھلے 2 یا 3 دن کی، تو آپ کو لگتا ہے کہ جنہوں نے پلان کیا، جنہوں نے یہ حملے پلان کیے، یا جس طرح سے ان کے جو آبجیکٹیوز تھے، ان کی پلاننگ کے اکارڈنگلی آبجیکٹیوز ہوئے پورے یا نہیں ہوئے، اور کیا ان کے لیے بھی حالات آؤٹ آف پروپورشن ہو گئے؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ یہ جو پلاننگ جو بھی ہوئی ہے اسرائیل کی اور یو ایس اے کی جو اٹیک کی، یہ بھی تھوڑی سی ہریڈلی ہوئی ہے، مطلب جلدی میں کی گئی ہے، اور بہت سارے شاید یہ جو کنکلوژنس تھے یا یہ پوائنٹس تھے ان کو شاید ان سے مس ہو گئے ہیں۔ اس میں سب سے بڑا وہی ہے کہ جیسا آپ نے کہا کہ کچھ پارشل آبجیکٹیو تو ان کے اچیو ہو گئے، کہ جیسے جو ان کی بڑی لیڈرشپ تھی، انہوں نے اس لیڈرشپ کو کافی حد تک جو ہے وہ ٹرمینیٹ کر دیا، ٹھیک ہے، لیکن اگلا جو ان کا مین آبجیکٹیو تھا، جو پرائمری آبجیکٹیو تھا، یہ سیکنڈری آبجیکٹیو تھا، لیکن پرائمری آبجیکٹیو واز ٹو چینج دا ریجیم، کہ وہاں پہ ہم ریجیم چینج کریں گے اور اپنی مرضی کی کوئی کٹ پتلی حکومت لا کے بٹھا دیں گے، اور میں بھی شاہ احمد وہ جو رضا پہلوی جو ہے، وہ علی رضا پہلوی جو بھی ہے، اس کو لا کے ہم بٹھا دیں گے، اور وہ پھر ہی ول ایکٹ ایز پپیٹ اینڈ دس، یہ کنٹری جو ہے نا وہ ہمارے گود میں آ کے گر جائے گا۔ لیکن ابھی دیکھیں کہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوئی۔ تو اس پلاننگ میں ایک تو یہ ان سے ہوئی ہے کہ جب بھی مجھے یہی پتا تھا، میں پہلے سے کہہ رہا تھا مختلف چینلز پر بھی، کہ اگر امریکہ نے حملہ کیا تو یہ جو ابھی پروسیشنز ہوئے ہیں ایرانی گورنمنٹ کے اگینسٹ، جو لوگ اس میں شامل بھی تھے وہ بھی اگینسٹ امریکن، جسے آپ کہتے ہیں کہ اینٹی امریکن سینٹیمنٹ میں یہ کنورٹ ہو جائیں گے، اور وہ سب یونیفائڈ ہو جائیں گے۔ تو یہی ہو رہا ہے کہ وہ تمام لوگ یونائٹڈ ہو گئے ہیں، ایران کے لوگ اس وقت اگینسٹ امریکن اور اسرائیلی ایگریشن۔ اچھا، ایک چیز تو یہ ہو گئی کہ جو ان کا آبجیکٹیو تھا فار ریجیم چینج، وہ انیبل ٹو اچیو اٹ، وہ نہیں ہو سکا۔ not yet۔ اس کا الٹا یہ ہوا کہ اینٹی اسرائیل اینڈ اینٹی یو ایس سینٹیمنٹس جو ہے وہاں میں بالکل یہ آگے اس کی جگہ۔ اچھا، دوسری طرف جو ایران کا جوابی وار تھا، وہ کیونکہ وہ جو جوابی وار تھا وہ خاص طور پہ جن ریاستوں میں، جن ممالک کے اندر خلیجی امریکی اڈے تھے، وہ اکارڈنگ ٹو دا ایکسپیکٹیشنز تھا، یا وہ ابو ایکسپیکٹیشنز گیا ابھی تک جو حملے ایران نے کیے؟ نہیں، وہ میں سمجھتا ہوں کہ اکارڈنگ ٹو ایکسپیکٹیشن تھا۔ اچھا، کیونکہ دیکھیں جب اس طرح کی وار ہوتی ہے نا، تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو ڈیفینڈر ہوتا ہے وہ ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اپنے اوپر جو offensive آ رہا ہوتا ہے اس کو ڈفرینٹ ڈائریکشن میں ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہ ایک تو انہوں نے یہ اس کے اوپر اپنا سٹینڈ یہ لیا ہے کہ جی کیونکہ یو ایس بیسس سے وہاں سے ان کے اوپر اٹیک ہوئے ہیں، تو یہ اس کو کاؤنٹر اٹیک کر رہے ہیں ان بیسس کے اوپر۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ شہر کے اندر بھی میزائل گرے ہیں، سعودی عرب کے اندر جو آئل ریفائنری ہے اس پر بھی گرے ہیں، یو اے میں کافی آپ شہر میں گرے ہیں، مال میں گرے ہیں۔ تو یہ ایک تو یہ کہ بیلسٹک میزائل میں تھوڑی سی انیکوریسی ہوتی ہے ان بلٹ، اور یہ کلومیٹرز کا ڈفرنس میں ڈس اورینٹیڈ ہو سکتا ہے۔ ایک بات تو یہ بیلسٹک میزائل کا جہاں تک تعلق ہے، جو اسپیس میں جاتا ہے اور پھر گریوٹی سے نیچے آتا ہے۔